आज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम सबीन है और मेरा ताल्लुक़ पाकिस्तान से है। सऊदी अरब में मुकीम हूँ ऑलमोस्ट 13 साल हो गए। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही खुश नसीब मानती हूँ अपने आप को इस चीज़ के लिए कि अल्लाह ताला ने अपने घर के इतने करीब मुझे रखा हुआ है। ऑलमोस्ट 15 साल पहले मेरी शादी हुई थी। मेरे हस्बैंड का ताल्लुक़ कराची से था और अल्लाह ताला ने हमारी जोड़ी बनानी थी। उसके ऑलमोस्ट 2 साल के बाद हम लोग यहाँ पे शिफ्ट हो गए। अल्लाह ताला ने हमें बहुत 2 प्यारी बेटियों से नवाजा। अल्लाह ताला उनकी अच्छी तरबियत करने में भी हमारी मदद करें और बरकतें दें हमें। ये चैनल बनाने का मकसद ये था कि लोगों को अवेयर किया जाए कि ऑनलाइन बिजनेसेस किस तरह किए जाते हैं और क्या उसमें पॉजिटिविटी है, क्या वो सही काम कर भी रही हैं कंपनीज़ या नहीं, या फ्रॉड है। तो इस हवाले से ये चैनल बनाया गया था। बट इस चैनल पे आपको और भी बहुत सारी इंटरटेनमेंट देखने के लिए मिलेगी इंशाअल्लाह ताला, जैसे जैसे अल्लाह ताला ने हिम्मत और क़ुव्वत दी। मेरा ताल्लुक़ जैसे कि मैंने आपको बताया लाहौर से था और सऊदी अरब में शिफ्ट होने के बाद हमें काम करने की इजाज़त नहीं होती क्योंकि हम अपने हस्बैंड के किफ़ालत में होते हैं। जो लोग सऊदी अरब में रह चुके हैं उन्हें इस बात का मतलब पता होगा, बट जो लोग नहीं रहे इट्स ओके। हमारे हस्बैंड हमारे स्पॉन्सर होते हैं एंड वी आर नॉट परमिटेड टू डू एनी काइंड ऑफ वर्क इन द कंट्री। सिंपल सी बात है। ऑलमोस्ट 1 ईयर एंड 2 मंथ्स बिफोर मुझे एक अपॉर्चुनिटी का पता चला और मैंने सोचा कि चलो लेट्स हैव अ लुक इन दिस। तो मुझे ये पता चला कि ये कंपनी आपको परमिशन दिलवाती है ऑनलाइन काम करने के लिए। तो बस मैंने कंपनी के बारे में थोड़ा बहुत जाना और ज्वाइन कर लिया कंपनी को। विदिन 2 मंथ्स अल्हम्दुलिल्लाह मैं सुपरवाइज़र बन गई और अब एट द मोमेंट आई एम वर्किंग एज अ मैनेजर इन द कंपनी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने मेरी टीम में, अभी तक मेरी टीम बहुत बड़ी टीम नहीं है, छोटी सी टीम है, बट अल्लाह ताला ने दुनिया के हीरे चुन चुन के मुझे दिए हैं। बहुत ही ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी है उन लेडीज़ के लिए जो अपने बच्चों को घर पे किसी और की डिपेंडेंसी में छोड़ के जाना बाहर नहीं चाहती, या फिर किसी डे केयर वगैरह की फ़ैसिलिटी को अवेल नहीं करना चाहती, या फिर अपनी इनकम को पॉप अप करना चाहती हैं, या फिर सेविंग्स करना चाहती हैं, या अपने हस्बैंड को सपोर्ट करना चाहती हैं। वो घर बैठ के इनकम जनरेट डेफिनेटली कर सकती हैं। प्रोसेस क्या होता है कंपनी का, ऑफ कोर्स हम आपको डिटेल्स सारी बताते हैं और कंपनी के जो आपकी अपलाइन होती हैं वो आपको ट्रेनिंग्स देते हैं हम व्हाट्सएप और फेसबुक के क्लोज ग्रुप्स में, ताकि आप वहाँ पे अपने आप को पॉलिश कर पाएँ। ये एक बिज़नेस है जो कि आप 140 कंट्री में अपना जनरेट कर सकती हैं। ऑफ कोर्स आपके पास भी स्किल्स होनी चाहिए और मेहनत और थोड़ी सी, जैसे कहते हैं जब हलाल पैसे कमाने होते हैं आपने, तो मेहनत तो करनी ही पड़ती है। अगर आप में से कोई भी चाहता है तो आप लोग मुझे पीएम करके बता सकते हैं। कंपनी का काम बहुत ही आसान है। आपको प्रोडक्ट्स जो हैं वो रिटेल करनी होती हैं, सेल करनी होती हैं और अपनी टीम भी बिल्ड करनी होती है। जहाँ तक बात है MLM की या फिर मल्टी लेवल मार्केटिंग की, हमारी कंपनी की जो मार्केटिंग प्लान है कम्प्लीटली हलाल है। अगर आप लोग चाहें तो मेरे पास सर्टिफिकेशन प्रोडक्ट्स की तो है ही है, बट मार्केटिंग प्लान्स की भी है। तो आप लोग को अगर कोई और भी ये वीडियो भेज रहा है तो आप उनसे भी कंसल्ट कीजिए, वो भी आपको पूरी तरह से सेटिस्फाइड कर देंगे। अच्छा, जहाँ तक बात आती है, कुछ लोग कहते हैं हम मार्केटिंग नहीं कर सकते या सेल नहीं कर सकते। तो मैं ये सोचती हूँ कि अल्लाह ताला ने बिज़नेस में बड़ी बरकत भी रखी है और तिजारत में और ऐसे कामों में पैसा भी है, हम इस बात को डिनाई नहीं कर सकते। तो आप लोगों में से जो लोग भी इस किस्म का काम देख रहे हैं और आप लोग चाहते हैं कि एक ऑथेंटिक कंपनी के साथ आप लोग काम कर सकें, तो आप लोग ज़रूर फॉरएवर लिविंग को ज्वाइन कर सकते हैं। इस प्लेटफॉर्म पे या इस चैनल पे आपको क्या क्या देखने के लिए मिलेगा,
وہ ابھی تک میں خود بھی ڈیسائیڈ نہیں کر پائی. آف کورس پروڈکٹ نالج تو آپ کو ڈیفینیٹلی ملے گی، بیکاز بہت سارے لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ پروڈکٹس ہیں کیا فار ایور لیونگ کی. اتنی امیزنگ پروڈکٹس ہیں. ہم لوگ کوئی میڈیکل کلیمس نہیں کرتے، بیکاز یہ میڈیسن نہیں ہے، یہ سپلیمنٹس ہیں جو آپ کی ہیلتھ کو امپروو کرتی ہے. بالکل اسی طرح جیسے آپ کسی فارمیسی پہ جاتے ہیں اور وداؤٹ پرسکرپشن آپ اپنے لیے یا اپنے گھر والوں کے لیے ملٹی وائٹامنس لیتے ہیں، بالکل اسی طرح ہمارے بھی سپلیمنٹس ہیں. ہمارے سپلیمنٹس کا ڈفرینس باقی سپلیمنٹس سے کس طرح وہ الگ ہوتے ہیں، ہماروں کی جو ایبزارپشن ہے باڈی میں وہ بہت ہی سلو ہے. اٹس جسٹ لائک اے فوڈ. تو اس کے سائڈ افیکٹس کوئی نہیں ہے، بٹ ایسا بھی نہیں ہے کہ کوئی میجک ہو جائے. اسی طرح ہمارے پاس اسکن کیئر کی جو رینج ہے اٹس ون آف دا بیسٹ رینجز، بیکاز میں نے ہائی اینڈ کے بھی برانڈس یوز کیے ہیں اور ڈرگ اسٹور بھی یوز کیا ہے. اس پرائس میں آپ لوگوں کو پروڈکٹس بہت زبردست ملیں گی. جہاں تک بات ہے ویٹ لاس کی، دیکھیں ویٹ لاس کی جو جرنی ہوتی ہے، لوگ کہتے ہیں کہ ویٹ لاس کی جرنی میں آپ کو میڈیسنز یوز نہیں کرنی چاہیے. بالکل ٹھیک کہتے ہیں، میڈیسنز آپ کو بالکل یوز نہیں کرنی چاہیے. بٹ جب آپ ویٹ لاس کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کو سپلیمنٹس کی ضرورت پڑتی ہے. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہوتی ہے جب باڈی میں سے فیٹ لوز ہو رہا ہوتا ہے تو بہت سارے نیوٹرینٹس اور بھی بہت ساری جو اچھی چیزیں ہیں وہ لوز کر رہی ہوتی ہے باڈی. تو بالوں کو اچھا رکھنے کے لیے، اسکن کو اچھا رکھنے کے لیے آپ کو سپورٹ چاہیے ہوتی ہے ملٹی وائٹامنس کی. جیسے کہ وائٹامن ڈی آج کل سب لوگوں میں ڈیفیشنسی ہے، تو ہر ایک کو اپنا پتہ ہوتا ہے کہ یار اس کو ریز کرنا ہے، اس کو مینٹین کرنا ہے، یا آپ چھوڑ دینا ہے، یا آپ 1 مہینے بعد کھانا ہے. تو اسی طرح ہم آپ پہ کلوز ایک چیک رکھتے ہیں کہ آپ کو اب اس اسٹیج پہ اگر آپ کا ویٹ اسٹک ہوا ہے تو آپ کو اب کس چیز کی ضرورت ہے، یا آپ اگر کوئی بہت ڈینس پروگرام کر رہے ہیں تو آپ کو کون سے وائٹامنس لینے چاہیے، یا پھر آپ کا میٹابولک ریٹ ہائی کرنے کے لیے آپ کو کیا دیا جا سکتا ہے جس میں آپ کی امیونٹی بھی بہتر ہو اور آف کورس ہاضمہ بھی بہتر ہو. تو یہ سب کیونکہ ہم پروڈکٹس کی ٹریننگ بھی لیتے ہیں اور ہم بہت سارے لوگوں کو کروا رہے ہوتے ہیں اور ہمارے پاس انفینٹ ٹیسٹیمونیز ہوتی ہیں، تو ہمیں ایکسپیرینس ہو جاتا ہے کہ ہمیں کس کو کیا دینا ہے. اگر آپ لوگوں میں سے کوئی بھی انٹرسٹڈ ہے، ڈو لیٹ اس نو. آئی نو ویڈیو بہت لمبی ہو گئی، بٹ بلیو می آپ لوگ ایک دفعہ جب نیچرل چیزوں کی طرف آ جاتے ہیں تو پھر سنتھیٹک آرٹیفیشل چیزیں آپ کو اتنی اٹریکٹ نہیں کر رہی ہوتی. اور زندگی کا سب سے بڑا مقصد ہماری صحت ہے. ہیلتھ اور ویلنس انڈسٹریز کے ساتھ کام کرنے کا یہی فائدہ ہوتا ہے کہ آپ کو ایجوکیشن تو مل ہی رہی ہوتی ہے، بٹ ساتھ کے ساتھ آپ کو ایک اچھی ہیلدی لائف بھی ملنا شروع ہو جاتی ہے. آپ کے اسکن کے ایشوز ہیں، بالوں کے ایشوز ہیں، آپ کے اپنے بچوں کی کوئی پرابلم ہے، یو کین کم اینڈ ڈسکس ود اس. اور اگر کوئی بھی لیڈی آج کل کے حالات کو دیکھتے ہوئے کام سٹارٹ کرنا چاہتی ہے تو آپ کام بھی سٹارٹ کر سکتی ہیں اپنے گھر سے، اور اپنے آپ کو فائنینشلی اسٹرانگ بھی کر سکتی ہیں. وقت ضائع کرنا ہمارے مذہب میں بھی اجازت نہیں ہے، اور ہم کیوں وقت ضائع کریں فضول کے اسکرال کر کے. اس سے ہمیں فرسٹریشن بھی ہوتی ہے اور ڈپریشن بھی ہوتا ہے. جب ہم اپنا وقت اچھا پروڈکٹیو گزارے ہوتے ہیں تو ہم اپنی فیملیز کو بھی ایک اچھی ہیلدی لائف دے سکتے ہیں. تو اس بارے میں ضرور سوچیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ ایوری ون.